मसीह खुदा उनके जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। एक दफा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूं एक और मसीही हीरो के साथ। लेकिन इससे पहले कि मैं अपने इस अजीम हीरो को, इस अजीम हस्ती को आपसे मुतारफ करवाऊं, आपसे दरख्वास्त करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक भी जरूर करें और अपने कमेंट से भी हमें जरूर नवाजें। हमारा आज का हीरो एक माहिर मुफस्सर और खतीब, मायनाज थियोलॉजियन और गुजरावाला थियोलॉजिकल सेमिनरी के साबका प्रिंसिपल पादरी डॉक्टर इकबाल निसार। पादरी इकबाल निसार एक आला पाए के मुफस्सर थे, यहां तक कि मसीही और गैर मसीही भी उनकी तफसीरी सलाहियतों के मोहतकर थे। उनका फन खताबत इस कदर महसूर कुन था कि बुजुर्गों और बच्चों सभी को मुतासर करता था, और यही वजह थी कि वो बाआसानी अपनी बात को सामाईन तक पहुंचा पाते थे। इल्मे इलाही के पेचीदा मसाइल को चंद लफ्जों में बड़ी आसानी के साथ बयान करने में पादरी इकबाल निसार को अबूर हासिल था। पादरी डॉक्टर इकबाल निसार 1929 को मौजा गटियालिया जिला सियालकोट में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम अपने गांव से हासिल की। सीटीआई हाई स्कूल सियालकोट से मैट्रिक की तालीम मुकम्मल की। एफए मरे कॉलेज सियालकोट से किया। पादरी इकबाल निसार ने अपनी 9 उम्री में ही रूहानी और अदबी मजालिस में बैठने का सलीका सीखा। मरे कॉलेज सियालकोट से एफए मुकम्मल करने के बाद गॉर्डन कॉलेज रावलपिंडी से अपनी ग्रेजुएशन मुकम्मल की। बेशक बचपन से ही उनका रुझान मसीहत की तरफ था, लेकिन कॉलेज के जमाने में वो मजहबी और रूहानी मामलात में गहरी दिलचस्पी लेते रहे, और यही वजह कि वो दौरान कॉलेज गिरदोनवा में अंजील की खुशखबरी सुनाते रहे। 1952 में अपनी बुलाहट को महसूस करते हुए गुजरावाला थियोलॉजिकल सेमिनरी में दाखिला लिया, और 1955 में अपना 3 साला कोर्स नुमाया कामयाबी के साथ मुकम्मल किया। इस खिदमत के दौरान पादरी इकबाल निसार की शादी सियालकोट की एक खूबसूरत खातून मिस म्यूरियल करम इलाही से हुई। खुदा ने इस खूबसूरत जोड़े को 2 खूबसूरत बेटियों और एक बेटे से नवाजा। पादरी इकबाल निसार साहब के साहबजादे पादरी जूलियस इकबाल निसार से जब मैंने पादरी साहब की शख्सियत के बारे में जानना चाहा तो उन्होंने यूं फरमाया। आज मेरा सर फख्र से बुलंद है कि मैं अपने वालिद के बारे में आपसे कुछ बात कर सकूं। डॉक्टर पादरी इकबाल निसार मेरे वालिद एक शफीक बाप, एक रूहानी उस्ताद और एक बड़ी खूबसूरत हस्ती थी। बहुत सी बातें हैं जो बताने वाली हैं, लेकिन वक्त नहीं है कि ज्यादा बातें आपसे कर सकें। लेकिन सिर्फ मैं इतना बताता चलूं कि जहां पर वो हमारे साथ खानदानी तौर पर मोहब्बत करते थे, गुजरावाला थियोलॉजिकल सेमिनरी के जितने स्टूडेंट थे उन सब के साथ वो उसी तरह का रवैया रखते थे जैसे वो अपने खानदान के साथ रखते थे। और मुझे फख्र है कि मैं उनका बेटा हूँ। बेशक वो दुनियावी दौलत मुझे देकर नहीं गए, लेकिन
روحانی دولت سے مجھے مالا مال کر کے گئے ہیں، اور اسی کے ساتھ انہوں نے ایک ایسا نام میرے لیے چھوڑا ہے جو بہت کم لوگوں کے پاس ایسا نام ہوتا ہے۔ یہ تمام ان کی دعاؤں کی وجہ سے ہیں، اور خاص طور پر میرے موسیقی کا کام ہے، یہ ان کی حوصلہ افزائی ہے کہ میں آج اس مقام پر ہوں۔ بے شک دولت نہیں ہے، لیکن وہ شہرت جو ان کو حاصل تھی، میں آج اسی سٹیپ پہ کھڑا ہوں۔ انہی کی وجہ سے آج لوگ مجھے جانتے اور پہچانتے ہیں۔ خداوند کا شکر ہے، ایک ایسا باپ جہاں پر روحانی طور پر وہ آگے تھے، خاندانی طور پر بھی انہوں نے اسی طرح سے اپنے خاندان کی خدمت کی، اپنے خاندان کے ساتھ رہے، اور ایک شفیق باپ کی طرح ہمیشہ ہر کسی کے ساتھ وہ اسی طرح سے پیش آتے رہے۔ میری خواہش ہے کہ خداوند ایسا کرے کہ ایسے والد ہر کسی کو ملے، تاکہ ہمارے خداوند کے نام کو چلا دے۔ ان میں الہیات کی تعلیم مکمل کرنے کے بعد پادری اقبال نثار نے کوٹلی مہارا کے ایک چھوٹے سے گاؤں سے اپنی پاسبانی خدمت کا آغاز کیا۔ بعد ازاں پسرور سٹی چرچ میں خدمت کی دعوت دی گئی، اور یہاں کچھ عرصہ خدمت سر انجام دینے کے بعد آپ کو فرسٹ پریسبیٹرین چرچ فیصل آباد میں خدمت کی دعوت دی گئی۔ میرے لیے یہ فخر کی بات ہے کہ یہ وہی چرچ جہاں پر پادری اقبال نثار اور پادری وزیر چند جیسی عظیم اور نامور ہستیوں نے خدمت کی، اس چرچ میں تقریباً 7 سال پاسٹر انچارج کی حیثیت سے خداوند نے مجھے بھی خدمت کا موقع دیا۔ 1969 میں پادری اقبال نثار کی صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے گجرانوالہ تھیولوجیکل سیمنری کے بورڈ آف ڈائریکٹرز نے ان کو سیمنری میں تدریسی خدمت کے لیے بلایا۔ 1974 میں سیمنری بورڈ نے پادری اقبال نثار صاحب کو ماسٹر آف سیکرڈ تھیولوجی کی ڈگری کے حصول کے لیے پٹسبرگ سیمنری امریکہ بھیجا، اور پادری صاحب نے یہ ڈگری مطلوبہ گریڈ سے کہیں زیادہ گریڈ کے ساتھ حاصل کی۔ 1976 میں گجرانوالہ تھیولوجیکل سیمنری کے بورڈ آف ڈائریکٹرز نے انہیں گجرانوالہ تھیولوجیکل سیمنری میں پرنسپل کے عہدے پر فائز کیا۔ اس عہدے سے پہلے پادری اقبال نثار سیمنری میں خزانچی اور وائس پرنسپل کے عہدوں پر خدمات بھی سر انجام دیتے رہے۔ 1987 میں گجرانوالہ تھیولوجیکل سیمنری کے بورڈ آف ڈائریکٹرز نے پادری اقبال نثار کی محنت، ان کی لگن، ان کی صلاحیتوں، جذبے، شوق اور جانفشانی کو دیکھتے ہوئے انہیں ڈی ڈی یعنی ڈاکٹر آف ڈیوینٹی کی اعزازی ڈگری سے نوازا۔ پادری اقبال نثار کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ گجرانوالہ تھیولوجیکل سیمنری کا ترانہ انہوں نے ہی مشہور مسیحی شاعر ماسٹر KR ضیاء سے لکھوایا۔ پادری ڈاکٹر اقبال نثار اپنی موت کے وقت تک نہ صرف گجرانوالہ تھیولوجیکل سیمنری کے پرنسپل تھے، بلکہ اس وقت وہ NCCP کے صدر اور UP سینٹ آف پاکستان کے ماڈریٹر بھی تھے۔ ڈاکٹر اقبال نثار ایک زبردست قائد تھے، آپ ایک نڈر مبشر انجیل تھے، اور یہی وجہ تھی کہ وہ جرت، دلیری اور جسارت سے کلام کے گہرے بید بڑی سچائی اور صفائی سے کھولتے تھے۔ استاد پرویز بٹی، جن کا پادری اقبال نثار کے خاندان سے ایک دیرینہ تعلق ہے، وہ پادری صاحب کے بارے میں یوں فرماتے ہیں۔ پادری ڈاکٹر اقبال نثار صاحب ایک دلیر اور نڈر مبشر تھے، جن کی خدمت کو ملک پاکستان میں بلکہ بیرون ملک میں بھی ہم یاد کرتے ہیں اور کبھی بھی بھلا نہیں سکتے، اور اس طرح کے جملے ان کے لیے
इस्तेमाल हुए हैं कि वो प्रेस्पेरियन के बब्बर शेर के नाम से उनका लक़ब उनको दिया जाता है। तो प्रेस्पेरियन के बब्बर शेर थे और खासकर इस बात के लिए उनको खुदा ने बहुत ही ब्लेस किया था। तो वो इंग्लिश, जब हम सियालकोट कन्वेंशन में जाते थे तो इंग्लिश का तर्जमा डायरेक्ट पंजाबी में पेश करते थे और पंजाबी जबान पर उनको कमाल का अबूर था। पादरी डॉक्टर प्रोफेसर इकबाल निसार की लिखी हुई तसानीफ और मकालात इस बात का सबूत है। मुल्क पाकिस्तान में मुनक्कद होने वाली तमाम मशहूर मसीह कन्वेंशन उनके पैगामात के बगैर अधूरी समझी जाती थी। खुदावंद का ये अजीम खादम 10 जनवरी 1990 को अपने अब्दी आराम में सो गया। खुदावंद के इस अजीम खादम के लिए मैं खुदावंद के पाक कलाम में से एक खूबसूरत आयत पढ़ना चाहूंगा और अहले दानिश नूरे फलक की मानद चमकेंगे और जिनकी कोशिश से बहुत तेरे सादिक हो गए, सितारों की मानद अब्दुल अब्बाद तक रोशन होंगे। खुदावंद आप सबको बरकत दे।